सामीन इकराम, पेश खिदमत है ख्वाजा अहमद अब्बास का अफसाना तीन औरतें एक रेलवे लाइन के किनारे चली जा रही थीं। किस मुकाम पर, किस रेलवे लाइन के किनारे, इनका मजहब क्या था, इनकी ज़ात क्या थी, ये सब तफसील गैर ज़रूरी है। तीन औरतें। एक नौजवान सुंदरी थी, उसकी आंखों में चमक थी, उसके सीने में उबार, उसकी चाल में वालिहानापन। एक माँ थी, उसकी गोद में एक बच्चा था, लाल लाल बूटी सा 7 दिन का बच्चा। बार बार माँ अपने लाल की तरफ मोहब्बत भरी निगाह से देखती थी और उसको बेंच कर कलेजे से लगा लेती थी, गोया किसी आने वाले खतरे से बचा रही है। एक भिखारन थी, उसकी साड़ी का रंग किसी जमाने में सफेद रहा होगा, अब मिट्टी और पसीना से इतनी मैली हो गई थी जैसे मुद्दों कीचड़ में पड़ी रही हो। उसकी साड़ी किसी जमाने में 5.5 गज की होगी, अब तो पल्लू फटते फटते वो मुश्किल से 3 गज रह गई थी और तन ढांकने के लिए भी काफी ना थी। उसके बाल गर्द से अटे हुए थे और नुकीले पत्थरों ने उसके पांव जख्मी कर दिए थे। 3 औरतें एक रेलवे लाइन के किनारे चली जा रही थी। 3 औरतें। दूर जहां रेलवे लाइन की दोनों चमकती हुई पटड़ियां एक लंबी लकीर बनकर आसमान में गुम हो गई थीं, एक छोटा सा लानुक्ता नजर आया। हवा के चौंके के साथ रेलवे इंजन की सीटी की धीमी आवाज आई। सीटी की आवाज सुनते ही भिखारन चौकन्नी हो गई। वहशत और परेशानी के बजाय उसके चेहरे पर एक खौफनाक इरादे की झलक नजर आई। 1 सेकंड वो टिकटिकी लगाए सामने आसमान की तरफ देखती रही, जहां छोटा सा काला नुक्ता नजर आ रहा था। फिर वो जल्दी से एक पटड़ी फलांग कर दोनों पटड़ियों के दरमियान चलने लगी। नौजवान सुंदरी और बच्चे की मां अपने साथन के चेहरे पर एक खौफनाक इरादे की झलक देखकर परेशान हो गई। जैसे ही भिखारन छलांग मारकर पटड़ियों के दरमियान आई, उसके साथ ही ये दोनों भी आ गई। आखिर तेरा इरादा क्या है? मां ने भिखारन से पूछा, मगर इसके लहजे से मालूम होता कि ये सवाल गैर जरूरी है। तू खूब जानती है, भिखारन ने लापरवाही से जवाब दिया और बराबर सामने आसमान की तरफ नजर जमाए देखती रही। अब वो छोटा सा काला नुक्ता इतना छोटा ना रहा था। क्या पागल हो गई है तू? नौजवान सुंदरी ने ऐसे लहजे में कहा जिससे मालूम होता था कि दफ्तन इसको एक बहुत बड़े खतरे का एहसास हुआ है। भिखारन बड़े बड़े कदम बढ़ाए चली जा रही थी और दूसरी दोनों औरतों को इतना तेज चलना मुश्किल मालूम हो रहा था, मगर वो भी किसी न किसी तरह इसका साथ दिए जा रही थी। पागल और मैं, भिखारन कह कहा मार कर इस बुरी तरह से हंसी के नौजवान सुंदरी और मां दोनों डर गई। पागल मैं हूं या तुम, जो अब तक जिंदगी से इंसाफ की आस लगाए बैठी हुई हो? आखिर हमें जिंदा रहने की कोई वजह है? वजह ही क्या है? मैं तो समझती हूं कि इस जिंदगी से मौत 1000 दर्जा बेहतर होगी। नौजवान सुंदरी इतनी आसानी से बाजी हारने वाली ना थी, मगर सोचो तो मेरी जवानी का तो ख्याल करो। औरत उम्र में एक बार ही तो जवान होती है, जब भी जिंदगी का लुत्फ ना उठाया तो। जवानी, भिखारन ने हैरत से बात काटते हुए कहा। जवानी, वही जवानी जिसकी कीमत 4 आने है, वही जवानी जिसको एक खुदगर्ज मर्द ने अपनी मीठी बातों से लूट कर तुम्हें ठोकरें खाने के लिए छोड़ दिया, वही जवानी जिसको तुम रोज बाजार में बेचने पर मजबूर हो, हर पुलिस के सिपाही के हाथ, हर रेल के बाबू के हाथ, हर आवारा शराबी के हाथ, जो चूनी तुम्हारे हाथ पर रख देता है। आह थू, ऐसी है जवानी। अब मां की बारी थी। उसने अपने बच्चे की तरफ देखा और गोया उसका सहारा पाकर भिखारन से बहस करने के लिए तैयार हो गई। मगर मेरा बच्चा, आखिर इस गरीब ने क्या कसूर किया है कि इसको मौत के हवाले कर दूं? उसकी खातिर तो मुझे जिंदा रहना ही होगा, हाँ कितनी ही मुसीबत क्यों न झेलनी पड़े। और फिर बेअख्तियार बच्चे को छाती से लगाकर, मेरा बच्चा, मेरा बच्चा। भिखारन की आवाज में इस कदर तंज और हकारत थी कि मां बेज़बां हो गई। अरे ये गोश्त का लोथड़ा जिसको तू गले से चिमटाए फिरती है, ये दुनिया की बेइंसाफी, समाज के जुल्म का जीता जागता इश्तहार, तेरी तबाही और बर्बादी का जिम्मेदार। आखिर ये बड़ा होकर क्या करेगा? लाट साहिब बनेगा या लखपति? इस मुल्क में भिखमंगों की कमी नहीं है, आखिर क्यों न फेंक दिया इसको
اس کے باپ کے دروازے پر پالتا وہ بزدل کمینہ اپنے گناہ کی یادگار کو؟ ماں جلدی سے بولی، نہیں نہیں، ان کو کچھ مت کہو۔ اس کا لفظ ان میں عجیب پریم، عجیب لگاوٹ کی چاشنی تھی، اور اس کی زبان سے نکالتے وقت ماں کی نگاہ نویلی دلہن کی طرح شرم سے جھک گئی۔ ان کو کچھ مت کہو، وہ اپنے ماں باپ کے خیال سے مجبور تھے۔ بیکارن غصے کے مارے آپے سے باہر ہو گئی۔ چھوٹا سا کالا نقطہ اب کافی بڑا ہو گیا تھا اور ہر لمحہ قریب ہوتا جا رہا تھا۔ ریل کی گڑگڑاہٹ سے بھی بلندی اس کی آواز سنائی دی۔ ماں باپ کے خیال سے، جائیداد کے خیال سے، اور تمہارے ماں باپ کی ممتا کہاں گئی تھی جب انہوں نے مہاوتوں کی کالی رات میں تمہیں گھر سے نکال دیا، اس ڈر سے کہ تمہاری حالت ظاہر ہونے پر سماج کیا کہے گا؟ یہ کہہ کر بیکارن سامنے آنے والی ریل کی طرف بے تحاشا لپکی اور نوجوان سندری اور ماں دونوں اس کو روکنے کے لیے ساتھ دوڑی۔ ایک کالے دیو کی طرح ریل کا انجن 50 میل کی رفتار سے چلا آ رہا تھا۔ ایک ڈراؤنی سیٹی کی آواز گونجی، مگر بیکارن ذرا نہ جھجکی۔ انجن کے پہیے اس کی طرف لپک رہے تھے۔ ریل کے ایک درجے میں 2 بڑی توند والے بیپاری لاکھوں کی لین دین کا سودا کر رہے تھے۔ ان کے سامنے شراب کی بوتلیں رکھی ہوئی تھیں اور وہ گلاس پر گلاس چڑھا رہے تھے، نشہ میں دت اور دنیا کے دکھوں سے بے خبر۔ تیسرے درجے میں بھیڑ بکریوں کی طرح غریب اور کسان اور مزدور بھرے ہوئے تھے۔ ایک اندھا فقیر تنبورہ ہاتھ میں لیے ان کو بھجن سنا رہا تھا۔ یہ سب بھی نشہ میں دت اور خدا اپنے دکھوں سے بے خبر۔ ایک پگلا کھڑکی کے قریب بیٹھا ہوا بڑبڑا رہا تھا، رام رام ستیہ ہے دت تیرے کی، رام رام ستیہ ہے دت تیرے کی۔ انجن کی سیٹی خوفناک طریقے سے کئی بار گونجی۔ اس کی گونج میں خطرے کا اعلان تھا۔ رک جاؤ، رک جاؤ، نوجوان سندری اور ماں نے آخری بار کوشش کرتے ہوئے بیکارن سے التجا کی۔ میں نے فیصلہ کر لیا، اگر تمہیں جان پیاری ہے تو تم ہٹ جاؤ۔ اس نے ان کو جھڑک دیا۔ مگر تم جان دے دو گی تو ہم کب زندہ رہ سکتے ہیں؟ ان دونوں نے جواب دیا۔ انجن کی بھیانک سیٹی ایک بار پھر گونجی، بالکل قریب۔ نوجوان سندری بھاگتے بھاگتے بے دم ہو گئی تھی، مگر اس نے لپک کر بیکارن کا دامن پکڑ لیا اور اس کو خطرے کے راستے سے ہٹانے کی کوشش کی۔ ماں نے ایک ہاتھ سے اپنے گود کے بچے کو سنبھالا اور دوسرے ہاتھ سے بیکارن کو ریل کی پٹڑی سے دھکا دے کر ہٹانا چاہا، مگر ان کی کوششیں بیکار ثابت ہوئیں۔ انجن اب اتنا قریب آ گیا تھا کہ بیکارن ڈرائیور کا وحشت زدہ چہرہ دیکھ سکتی تھی۔ اس نے پورا زور لگا کر نوجوان سندری اور بچے کی ماں سے اپنا دامن چھڑا لیا۔ دفتن ریل کے ٹھہر جانے کے جھٹکے سے بیپاریوں کا نشہ حرم ہو گیا۔ ان کی شراب کی بوتلیں اور گلاس جن جن کر کے فرش پر آ رہے۔ تیسرے درجے میں اندھے فقیر کے ہاتھ سے تنبورہ گر گیا اور بھجن گانا بھول گیا۔ ایک لمحے کے لیے اسے اس جھٹکے نے غریبوں اور کسانوں اور مزدوروں کا نشہ اتار دیا۔ مسافر اپنے درجوں سے اتر آئے اور انجن کی طرف چلے۔ کیا ہوا؟ کیا ہوا؟ کوئی ریل کے نیچے آ گیا ہے؟ ارے یہ تو کوئی بیکارن ہے، مگر سندر اور نوجوان، اور بیچاری کا بچہ بھی تو مر گیا۔ کیا ہوا؟ کیا ہوا؟ کون مر گیا؟ ایک عورت ریل کے نیچے آ گئی ہے۔ پگلا جو اب تک خاموش کھڑا تھا چیخ کر بولا، ارے پگلو، ایک عورت نہیں، 3 عورتیں، 3۔ اور پھر بڑبڑانے لگا، رام رام